अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, सिरात अल-मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। शमशीर बेनियाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की दास्तान शुजाअत इनायतुल्लाह अल्तमश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह अकीदे की ताकत है मलिका फारिस, तबीब ने कहा। तो क्या इनका अकीदा सच्चा है? नहीं मलिका फारस, बूढ़े तबीब ने कहा। एक बात कहूँगा जो शायद तुम्हें अच्छी न लगे। मुसलमानों का अकीदा यह है कि बादशाही सिर्फ अल्लाह ही की है और बंदे उसके हुक्म के पाबंद है, और वो कहते हैं कि उस अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। क्या तू इस राज को समझी हो मलिका किसरा? नहीं बुजुर्ग तबीब, मलिका ने जवाब दिया, मैं नहीं समझ सकी। बादशाही तो एक खानदान और इसके एक फर्द की होती है। इसका अंजाम तुम देख रही हो मलिका किसरा, तबीब ने कहा। आज वो एक इंसान जो अपने आप को इंसानों का शहंशाह समझता है, बेबस और मजबूर अंदर पड़ा है और अपनी बादशाही को बचा नहीं सकता। उसका लश्कर पसपा होता चला आ रहा है। इन सिपाहियों को क्या पड़ी है कि वो एक खानदान और एक इंसान की शहंशाही की खातिर अपनी जानें दे। वो जो हजारों की तादाद में मर रहे हैं, वो भागते हुए मर रहे हैं। वो जब देखते हैं कि माले गनीमत तो है ही नहीं, फिर लड़े क्यों? वो तुम्हारे खजाने से माहाना वसूल करने के लिए जिंदा रहना चाहते हैं। और मुसलमान? मुसलमान, तबीब ने कहा, मुसलमान किसी एक इंसान के आगे जवाब दे नहीं। वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए लड़ते हैं और अपने अमीर का हुक्म मानते हैं। यही वजह है कि वो इतनी कम तादाद में भी तूफान की तरह बढ़ते आ रहे हैं मलिका फारस। अकीदा अपना अपना और मजहब अपना अपना होता है। मैं इल्म और तजुर्बे की बात करता हूँ। जब एक खानदान और एक इंसान अपने आप को शहंशाह बना लेता है और इंसानों को इंसान समझना छोड़ देता है, तो एक दिन आता है कि वो अपने साथ अपनी फौज को भी और अपनी रियाया को भी तबाह करके गड्ढे में फेंक देता है। मैं नहीं समझ सकती, मलिका ने कहा। मैं समझना नहीं चाहती, मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि किसरा सेहत याब हो जाए। कुछ करो बुजुर्ग तबीब, कुछ करो। कुछ नहीं हो सकता मलिका फारस, तबीब ने कहा। कुछ नहीं हो सकता। सिर्फ ये खबर ले आओ कि मुसलमानों को फारस की सरहद से निकाल दिया गया है, या खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को जंजीरों में बांधकर किसरा के दरबार में ले आओ, तो किसरा उठ खड़े होंगे। ऐसी खबर कहाँ से लाऊं? मलिका ने रंजीदा और शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा। मदीना के इस सालार को कैसे जंजीरों से बांधकर ले आऊं? अगर मेरे सालार शिकस्त खाकर जिंदा आ जाते हैं, तो मैं इनकी टांगे जमीन में गाड़ कर इन पर कुत्ते छोड़ देती। वो सर झुकाए चल पड़ी। एक घोड़ा सरपट दौड़ता आया और महल के बाहर रुका। मलिका दौड़ती बाहर गई। बूढ़ा तबीब भी उसके पीछे गया। वो एक कमांडर था। घोड़े से कूदकर वो मलिका के सामने दो जानू हो गया। उसका मुंह खुला हुआ था, आंखें सफेद हो गई थी, चेहरे पर सिर्फ तखनी नहीं, घबराहट भी थी। कोई अच्छी खबर लाए हो? मलिका ने पूछा और शाहाना जलाल से बोली, उठो और फौरन बताओ। कोई अच्छी खबर नहीं, कमांडर ने हाँफती हुई आवाज से कहा। मुसलमानों ने पूरा लश्कर काट दिया है। उन्होंने हमारे हजारों आदमियों को पकड़कर दरियाए खसीब के किनारे इस तरह कत्ल कर दिया कि दरिया में खून चल पड़ा है। दरिया खुश्क था। मुसलमानों के सालार ने ऊपर से दरिया का बंद खुलवा दिया, तो बाद कुली खून का दरिया बन गया। तुम क्यों जिंदा वापस आ गए हो? मलिका ने गजबनाक आवाज में पूछा। क्या तुम मेरे हाथों कटने के लिए आए हो?
मैं अगली जंग लड़ने के लिए जिंदा आ गया हूं। कमांडर ने जवाब दिया। मैं छुपकर अपने लश्कर के कैदियों के सर जिस्मों से अलग होते देखता रहा हूं। खबरदार, मलिका ने हुक्म दिया, ये खबर यहीं से वापस ले जाओ शहंशाह फारस को। शहंशाह फारस यही खबर सुनने के लिए जिंदा है। उर्द शहर की आवाज सुनाई दी। मलिका ने और तबीब ने देखा, उर्द शहर एक सुतून के सहारे खड़ा था। दो बड़ी हसीन और नौजवान लड़कियों ने उसके हाथ अपने कंधों पर रखे हुए थे। यहां आओ, उसने कमांडर को हुक्म दिया। मैंने महसूस कर लिया था कि कोई आया है। कहो, क्या खबर लाए हो? कमांडर ने मलिका और तबीब की तरफ देखा। इधर देखो, उर्द शहर ने गरज कर कहा। बोलो। कमांडर ने वही खबर सुना दी जो वो मलिका को सुना चुका था। किसरा उर्द शहर आगे को झुक गया। दोनों लड़कियों ने उसे सहारा दिया। मलिका ने लपक कर उसका सर ऊपर उठाया। बूढ़े तबीब ने उसकी नब्ज पर उंगलियां रखी। मलिका ने तबीब की तरफ देखा। तबीब ने मायूसी से सर हिलाया। फारस किसरा उर्द शहर से महरूम हो गया है, तबीब ने कहा। महल में हड़बोंग मच गई। उर्द शहर की लाश उठाकर उसके कमरे में ले गए, जहां उसने कई बार कहा था कि अरब के इन लुटेरे बद्दुओं को फारस की सरहद में कदम रखने की जरूरत कैसे हुई। उसने इसी कमरे में वलीद के बेटे खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु और हारिसा के बेटे मुसन्ना को जिंदा या मुर्दा लाने का हुक्म दिया था। अपने हुक्म की तामील से पहले ही इस कमरे में इसकी लाश पड़ी थी। वो शिकस्तों के सदमे से ही मर गया था। मलिका ने हुक्म दिया कि लड़ने वाले लश्कर तक किसरा की मौत की खबर न पहुंचने दी जाए। मुसलमानों के पड़ाव में एक घोड़ा सरपट दौड़ता हुआ दाखिल हुआ। उसका सवार चिल्ला रहा था, कहाँ है वलीद का बेटा? घुड़सवार बाजू बुलंद करके लहराता आ रहा था। बाहर आ इब्ने वलीद। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु बड़ी तेजी से सामने आए। इब्ने वलीद सवार कहता आ रहा था, तुझ पर अल्लाह की रहमत हो, तेरी दहशत ने उर्द शहर की जान ले ली है। क्या तू पागल हो गया है इब्ने हारिसा? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आगे बढ़कर कहा। सवार मुसन्ना बिन हारिसा था। वो घोड़े से कूदा और इतने पुरजोश तरीके से खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से बगलगिर हुआ कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु गिरते गिरते बचे। मदाहिन के महल रो रहे हैं। मुसन्ना ने खुशी से बेकाबू आवाज में कहा, उर्द शहर को मरे आज 4 दिन हो गए हैं। मेरे 2 आदमी मदाहिन के महल में मौजूद थे। वहां हुक्म दिया गया है कि उर्द शहर की मौत की खबर उसके लश्कर को न दी जाए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ फैलाए। मेरा अल्लाह, उन्होंने कहा, मैं तेरा शुक्र किस तरह अदा करूं? तुझे मुझे फतह के तकब्बुर और गुरूर से बचाना खुदाए जुल जलाल। सब तारीफें तेरे लिए और सिर्फ तेरे लिए है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हाथ नीचे करके इधर उधर देखा और बुलंद आवाज से कहा, अपने तमाम लश्कर को यह मजदा सुना दो कि फारस की वसी व अरीज शहंशाही का सुतून गिर पड़ा है और अल्लाह की देन है। सबसे कह दो कि किसरा को तुम्हारी दहशत ने मारा है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु मुसन्ना बिन हारिसा को अपने खेमे में ले गए और उससे पूछा कि आगे क्या है। थोड़ी ही दूर फारस का एक बड़ा शहर मनीषा है, मुसन्ना ने बताया। यह शहर इसलिए बड़ा है कि वहां फारस की फौज रहती है। इस फौज का बहुत बड़ा अड्डा समझ लो। यह शहर तिजारती मरकज है। इसके इर्द गिर्द जमीन बहुत जरखेज है। तिजारत, अनाज और बागों के फलों की वजह से अमनीशा अमीरों का शहर कहलाता है। शहर पनाह बहुत मजबूत है। शहर के दरवाजे मजबूत है। करीब जाओगे तो दीवार के ऊपर से तीरों का मीना बरसेगा वलीद के बेटे। इस शहर के लिए जानों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। अगर तूने यह शहर ले लिया तो समझ ले
کہ تو نے دشمن کی ایک موٹی رگ اپنے ہاتھ میں لے لی۔ کیا اب بھی وہاں فوج ہے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ اگر ہے تو کتنی ہوگی؟ اتنی نہیں ہوگی جتنی پہلے تھی، مصنع نے جواب دیا۔ جہاں تک مجھے بتایا گیا ہے 19 کی لڑائی میں کچھ فوج وہاں سے بھی آئی تھی۔ دریائے فرات سے ایک چھوٹا دریا آ کر گرتا تھا، اسے دریائے باد قلی کہتے تھے۔ جہاں یہ دریا ملتے تھے وہاں شہر امنیشیا آباد تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ بڑی شدت سے محسوس کر رہے تھے کہ ان کا ہر اگلا قدم پچھلے قدم سے زیادہ دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ تاہم انہوں نے حکم دیا کہ فوراً امنیشیا کی طرف کوچ کیا جائے۔ فوراً کوچ سے ان کا مقصد یہ تھا کہ آتش پرستوں کو سنبھلنے کا موقع نہ دیا جائے۔ وہ مئی 633 عیسوی ربیع الاول 12 ہجری کے تیسرے ہفتے کا ایک ابتدائی دن تھا جب خالد رضی اللہ عنہ نے 19 سے کوچ کیا۔ مدینہ کے مجاہدین فتح و نصرت سے سرشار تھے۔ وہ علاقہ سرسبز اور زرخیز تھا۔ گھوڑوں اور انسانوں کے لیے خوراک کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن امینیشیا کا دفاع خالد رضی اللہ عنہ کو پریشان کر رہا تھا۔ جب شہر کی دیوار اور برج نظر آنے لگے تو خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو روک لیا۔ مصنع بن حارثہ ان سے الگ ہو گیا تھا۔ وہ چھاپا مار جنگ لڑنے کا ماہر تھا۔ وہ اپنے جابازوں کو ساتھ لے گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے یہ کام اسے سونپا تھا کہ اپنے 2-4 آدمیوں کو کسی بھیس میں امنیشیا تک بھیج کر معلوم کرے کہ وہاں آتش پرستوں کا کتنا لشکر ہے۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ مصنع آ گیا۔ ابن ولید، اس نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا، یہ دھوکہ معلوم ہوتا ہے۔ خدا کی قسم، آتش پرست آمنے سامنے کی لڑائی سے منہ موڑ گئے ہیں اور اب وہ دھوکے اور فریب کی لڑائی لڑنا چاہتے ہیں۔ کیا تو نہیں بتائے گا کہ تو نے کیا دیکھا؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ اور وہ کیسا دھوکہ ہے جو آتش پرست ہمیں دے رہے ہیں؟ شہر خالی ہے، مصنع بن حارثہ نے کہا۔ دروازے کھلے ہوئے ہیں، برجوں میں اور دیواروں پر کوئی بھی نظر نہیں آتا۔ کیا تیرے آدمی شہر کے اندر گئے تھے؟ نہیں ابن ولید، مصنع نے جواب دیا۔ وہ دروازوں تک گئے تھے، وہ تو قبرستان لگتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دروازوں میں سے انہیں نہ کوئی انسان نظر آیا نہ جانور۔ کیا تو اسے دھوکہ یا جال نہیں سمجھتا ابن ولید؟ ہاں ابن حارثہ، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں تیرے آدمیوں پر شک نہیں کروں گا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اگر انہوں نے خواب نہیں دیکھا تو ہمیں احتیاط سے آگے جانا ہوگا۔ خدا کی قسم، وہ جھوٹ بولنے والوں میں سے نہیں، مصنع نے کہا۔ ان کا ایمان اتنا کمزور ہوتا تو وہ فارسیوں کے زور و ستم سے بچنے کے لیے کبھی کے اپنا مذہب چھوڑ چکے ہوتے۔ اور سن ولید کے بیٹے، سب سے پہلے میرے آدمی شہر میں داخل ہوں گے۔ اگر یہ دھوکہ ہے، پھندا ہے، جال ہے، پہلے اس میں میرے آدمی جائیں گے تاکہ تیرا لشکر محفوظ رہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ امنیشیا خالی پڑا ہے اور یہ دھوکہ ہوگا۔ دھوکہ یہی ہوگا کہ ہم اپنے لشکر کو شہر میں لے جائیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، وہاں کوئی نہیں ہوگا۔ اچانک دروازے بند ہو جائیں گے اور ہم محاصرے میں یا پھندے میں آ جائیں گے۔ ہم فوراً شہر پر حملہ بول رہے ہیں۔ ابن حارثہ، خالد رضی اللہ عنہ مصنع سے مخاطب ہوئے، تیرا دستہ لشکر سے دور رہے گا اور تیری نظر لشکر پر ہوگی۔ اگر دشمن کہیں سے نکل آیا تو اس پر تیرا دستہ اپنے انداز سے حملہ کرے گا اور چھاپا مار قسم کے حملے کرتا رہے گا۔ تجھے اور کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ باقی فوج کو انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ پہلے کی طرح دائیں اور بائیں سالار عاصم بن عمرو
اور سالار عیدی بن حاتم کو رکھا۔ اب ان کے کام مختلف تھے۔ دروازے کھلے ہونے کی صورت میں خالد رضی اللہ عنہ کو شہر کے اندر جانا تھا۔ عاصم بن عمرو کو ان کے پیچھے رہنا تھا تاکہ بوقت ضرورت خالد رضی اللہ عنہ کی مدد کو پہنچ سکے۔ عیدی بن حاتم نے اپنے دستے قلعے کے ارد گرد پھیلا دینے تھے۔ تمام تر ہدایت اور احکام دے کر خالد رضی اللہ عنہ نے پیش قدمی کا حکم دے دیا۔ لشکر کے تینوں حصے شہر کے قریب جا کر ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ آگے مثنی بن حارثہ کے جانباز سوار شہر کے باہر کے علاقے میں گھوم پھر رہے تھے۔ قریب ایک جنگل تھا، کچھ علاقہ چٹانی تھا۔ مثنی نے اپنے چھاپا مار دستے کو ٹولیوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ ان ٹولیوں نے ہر وہ علاقہ دیکھ لیا تھا جہاں دشمن کے چھپنے کا امکان تھا، لیکن دشمن کا کہیں نام و نشان نہیں ملا تھا۔ پھر یہ ٹولیاں دور دور تک گشت کر رہی تھی۔ لشکر کے تینوں حصے شہر کی دیوار کے قریب پہنچ گئے تو سالار عیدی بن حاتم نے اپنے دستوں کو شہر کے ارد گرد پھیلا دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے بڑے دروازے میں جا کر بلند آواز سے اعلان کرائے کہ شہر کے لوگ گھروں سے باہر آ جائے۔ اگر لوگ باہر نہ آئے تو شہر کا کوئی مکان کھڑا نہیں رہنے دیا جائے گا۔ آتش پرستوں، زندہ رہنا ہے تو باہر آ جاؤ۔ اپنے سالاروں سے کہو بزدل نہ بنے۔ اس طرح کے اعلان ہوتے رہے مگر دروازے کے اندر سکوت طاری رہا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے نیام سے تلوار نکالی، بلند آواز سے کہا میرے پیچھے آؤ، اور انہوں نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ فوج کے جو دستے ان کے ساتھ تھے وہ ان کے پیچھے شہر کے دروازے میں یوں داخل ہوئے جیسے کسی نہر کا بند ٹوٹ جاتا ہے۔ سب سے آگے سوار دستے تھے۔ اندر جا کر گھوڑے پھیل گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ گھر گھر کی تلاشی لی جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ خود ایک اونچی جگہ کھڑے ہو گئے اور احکام دینے لگے۔ انہوں نے قاصد سے کہا کہ سالار عاصم بن عمرو کے پاس جائے اور اسے کہے کہ اپنے دستے اندر لے آؤ اور پیادہ تیر اندازوں کو شہر پناہ کی دیواروں پر پھیلا دو۔ دیکھتے ہی دیکھتے عاصم بن عمرو کے 3 انداز تمام دیوار پر پھیل گئے۔ وہ اندر بھی دیکھ رہے تھے، باہر بھی۔ خالد رضی اللہ عنہ دیوار کے اوپر گئے اور سارے شہر کے گرد گھوم آئے۔ شہر میں انہیں اپنے دستوں کے سوا اور کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ باہر عیدی بن حاتم کے دستے کھڑے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ کی نظر جہاں تک کام کرتی تھی، انہیں دشمن کے لشکر کا کوئی خرا کھوج نہیں مل رہا تھا۔ انہیں گھڑ سواروں کی 2-3 ٹولیاں دکھائی دی، وہ مثنی بن حارثہ کے سوار تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نیچے آ گئے۔ انہیں بتایا گیا کہ ایک ضعیف العمر آدمی ایک مکان میں چارپائی پر پڑا اونگ رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس مکان میں گئے۔ ایک بوڑھا جس کی آنکھیں ادھ کھلی تھی اور منہ بھی کھلا ہوا تھا، چارپائی پر پڑا لاش لگ رہا تھا۔ اس کی آواز سرگوشی سے بلند نہیں تھی، وہ کچھ کہہ رہا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے ایک محافظ سے کہا کہ وہ اس کے منہ کے ساتھ کان لگا کر سنے۔ کیا تم وہی لوگ ہو جن کے ڈر سے شہر خالی ہو گیا ہے؟ بوڑھے نے پوچھا۔ ہم مسلمان ہیں، محافظ نے کہا۔ مدینہ کے مسلمان؟ بوڑھے نے پوچھا، اور جواب کا انتظار کیے بغیر کہنے لگا، میں یہاں کا عیسائی ہوں۔ وہ مجھے مرنے کے لیے چھوڑ گئے ہیں، سب چلے گئے ہیں۔ کہاں چلے گئے ہیں؟ بھاگ گئے ہیں، بوڑھے نے کہا۔ سالار بھاگ جائے، فوج بھاگ جائے تو لوگ کیوں نہیں بھاگیں گے؟ کیا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تمہارا سالار ہے؟ یا سب اسے جن اور دیو کہتے ہیں؟ ہاں ہاں، جس نے کسرا کی اتنی طاقتور فوج کو بھگا دیا وہ انسان نہیں ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اسے نہ بتایا کہ وہ جن اور دیو اس کے سامنے کھڑا ہے۔ انہوں نے حکم دیا کہ بوڑھے کے منہ میں دودھ ڈالا جائے۔ فوج گئی کہاں ہے؟
बूढ़े से पूछा गया। आगे शहर हीरा है, बूढ़े ने जवाब दिया। अजादबा वहां का हाकिम है। शायद उसने हुक्म दिया था कि सब लोग हीरा आ जाओ। हमारे इस शहर के जवान आदमी मदीना वालों के खिलाफ लड़ने गए थे, बहुत सारे मारे गए हैं। वो जो बचकर आए थे वो हीरा चले गए। बूढ़े, औरतें और बच्चे रह गए थे। यहाँ के सब लोग खालिद बिन वलीद से डरते हैं। हमारे भागकर आने जाने वाले जवानों ने लोगों को और ज्यादा डरा दिया। वो कहते थे कि मुसलमान खून का दरिया बहा देते हैं और वो इधर आ रहे हैं। सब भाग गए, मैं नहीं भाग सका। मैं तो उठ भी नहीं सकता, वो मुझे मरने के लिए छोड़ गए हैं। इस बूढ़े को ऊँटनी का दूध पिलाकर उसे उसके हाल पर छोड़ दिया गया। आज के लिए इतना ही काफी है। अगली दास्तान जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और इस ऑडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। दुआओं की गुजारिश। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।